Assalamu alaikum. Lines from the Deserted Village. This poem is written by Oliver Goldsmith. Sweet Auburn, loveliest village of the plain, where health and plenty cheered the laboring sway. Sweet Auburn. पोइट अपने गांव का जिक्र करते हुए कहता है कि मेरा प्यारा गांव ऑबर्न, जो कि मैदानी इलाके का सबसे खूबसूरत तरीन गांव था, जहां पर सेहत और खुशहाली मेहनत करते हुए देहाती नौजवान को खुश करती थी। वेयर स्माइलिंग स्प्रिंग इट्स अर्लीस्ट विजिट पेड, जहां बाहर का मौसम मुस्कुराता हुआ सबसे पहले वहां आता था। एंड पार्टिंग समर्स लिंजरिंग ब्लूम्स डिलेड, और जाती हुई गर्मी के मौसम में फूल देर तक खिलते थे। डियर लवली बोअर्स ऑफ इनोसेंस एंड ईज़, वहाँ पर जो सायादार जगहें थीं दरख्तों से घिरी हुई मासूमियत और आराम की। सीट्स ऑफ माई यूथ व्हेन एवरी स्पोर्ट कुड प्लीज़, ये मेरी नौजवानी की नशिस्तें थीं जहाँ पर मैं अपनी जमा बैठा था। ये वो वक्त था जब हर खेल खुश कर सकता था। हाउ ऑफन हैव आई लॉइटर्ड ओवर दाई ग्रीन, किस कदर मैं तेरे सब्ज़े के ऊपर घूमा फिरा हूँ। वेयर हम्बल हैप्पीनेस इन डियर ईच सीन, जहाँ पे इनकिसारी से भरपूर खुशी हर मंज़र को खूबसूरत बनाती थी। हाउ ऑफन हैव आई पॉज्ड ऑन एवरी चार्म, कितना मैं तेरी हर खूबसूरती पर रुका हूँ। द शेल्टर्ड कॉट द कल्टिवेटेड फार्म, वो सायादार झोंपड़ी और वो काश्तकारी किया हुआ खेत। द नेवर फेलिंग ब्रोक द बिजी मिल, हमेशा बहने वाली नदी जो कि कभी नहीं रुकती थी, नदी का पानी चलता रहता था। और वो मसरूफ़ पंचक्की जो अनाज पीसने में हर वक्त बिज़ी रहती थी। द डिसेंट चर्च दैट टॉप्ड द नेबरिंग, और वो नफीस चर्च जो कि आस पड़ोस की जगहों से ऊंचाई पर वाक़ था, क्योंकि शायर के गांव का चर्च पहाड़ पर था। द हॉथर्न बुश विद सीड्स बीनीथ द शेड, फूलदार झाड़ी। द हॉथर्न बुश, फूलदार और उसमें कांटे भी होते हैं। हॉथर्न एक झाड़ी होती है, और ये उसके नीचे साए के नीचे सीट्स होती थी बैठने की, जहाँ पे नौजवानी में वो शायर बैठा करता था। तो अपने गांव की ये सारी खूबसूरतियाँ वो बयान कर रहा है, सारे मनाजिर गांव के वो बयान कर रहा है इस नज़म में। फॉर टॉकिंग एज एंड विस्परिंग लवर्स मेट, ये जो सायादार उसने झाड़ियों का ज़िक्र किया जिनके साए के नीचे बैठने की जगहें किन लोगों के लिए थीं, या तो वो उम्र रसीदा बूढ़े अफराद जो बातें करने के शौकीन होते हैं वहाँ बैठकर बातें किया करते थे, या फिर वो मोहब्बत करने वालों की सरगोशियों की जगहें थीं। हाउ ऑफन हैव आई ब्लेस्ड द कमिंग डे, कितना मैंने उस आने वाले दिन पर रहमत भेजी है। वैन टॉयल रेमिटिंग लैंड इट्स टर्न टू प्ले, यहाँ टॉयल रेमिटिंग से मुराद शायर की काम का रोकना है, काम को बंद करना। पूरे हफ्ते वो देहाती मेहनत करते थे, लेकिन हफ्ते में एक दिन वो इस मुशक्क़त को बंद कर देते थे और अब बारी उनके खेलने की होती थी। एंड ऑल द विलेज ट्रेन फ्रॉम लेबर फ्री, और ये गांव के सब लोग इनफॉर्मल वे में कतार बनाकर गांव से बाहर एक ग्रीन ग्राउंड में, जो सब्ज़ा वाला ग्राउंड होता था, हरे भरे मैदान में एक कतार बना के जाते थे, तो उसको द विलेज ट्रेन कहा है। द विलेज ट्रेन। और फ्रॉम लेबर फ्री का मतलब है कि जो मेहनत से आज़ाद होते थे उस दिन। लेड अप देयर स्पोर्ट्स बीनीथ द स्प्रेडिंग ट्री, वो अपने खेल शुरू करते थे हर तरफ फैले हुए दरख्तों के नीचे, वो अपने स्पोर्ट्स का आगाज़ करते थे। विल मैनी अ पेस्ट टाइम सर्कल्ड इन द शेड, जबकि बहुत से खेल जो थे वो सायादार जगहों पे
دائرے کی صورت میں کھیلے جاتے تھے. دا ینگ کنٹینڈنگ ایز دا اولڈ سرویڈ. نوجوان جو ہے وہ مقابلے کرتے تھے اور بوڑھے بیٹھ کے ان کو دیکھتے تھے. اینڈ مینی اے گیمبل فرولکڈ اوور دا گراؤنڈ. اور بہت سے کھیل وہاں زمین پر میدان میں خوشی خوشی جاری رہتے تھے. اینڈ سلیٹس آف آرٹس اینڈ فیٹس آف اسٹرینتھ وینٹ اراؤنڈ. اور وہاں پر مختلف فن کے کرتب اور طاقت کے مظاہرے چلتے رہتے تھے. اینڈ اسٹل ایز ایچ ریپیٹڈ پلیجر ٹائرڈ. اور ایک کے بعد ایک وہاں پر کھیل شروع ہو جاتا تھا. سکسیڈنگ اسپورٹس دا mirthful band inspired. سکسیڈنگ اسپورٹس لگاتار گیمز جو وہاں جاری رہتے تھے. دا mirthful band inspired. خوش باش جماعت. mirthful band inspired. وہ وہاں کے لوگوں کو متاثر کرتی تھی اپنے کارکردگی سے، اپنے گیم سے، اپنے فن سے. دا ڈانسنگ پیئر دیٹ سمپلی sought renown by holding out to tire each other down. اور وہ رقص کرنے والا جوڑا جو شہرت کی تلاش میں ہوتا تھا اور وہ ڈانس کرتے کرتے رکتے نہیں تھے تاکہ دوسرے کو تھکا کر اور وہ ڈانس کا مقابلہ جیت لیں. The swan mistrustless of his smirted face, while secret laughter tittered round the place. گاؤں کا نوجوان دیہاتی جس کے منہ پہ کسی نے کاجل سے سیاہی مل دی تھی اور اس کا پورا چہرہ کالا تھا اور وہ اس بات سے بے خبر تھا. چپکے سے اس کے چہرے کو کالا کر دیا تھا اور وہ اس بات سے بے خبر تھا. The mistrustless of his smirted face. وہ نوجوان دیہاتی اس بات سے بالکل بے خبر تھا کہ اس کا چہرہ کالا کیا ہوا ہے اور چپکے چپکے رازداری سے قہقہے جو ہے اس جگہ میں گونجتے تھے. The bashful virgin sighed long looks of love. کنواری دوشیزہ کی ترچھی محبت بھری نگاہیں. The matron's glance that would those looks reprove. جبکہ اس کے ساتھ موجودہ جو عمر رسیدہ عورت ہوتی تھی وہ اس کو ملامت کرنے والی نظروں سے دیکھتی تھی. These were thy charms, sweet village, sports like these. یہ تیری خوبصورتیاں تھیں، یہ تیرے گاؤں کی کشش تھی، پیارے گاؤں. اس طرح کے کھیل with sweet succession taught even toil to please. ایک پیارا سا ان کھیلوں کا سلسلہ لگاتار گیمز کا چلتا رہتا تھا جو کہ بجائے تھکانے کے ان کو دوسرے دن اور زیادہ محنت سے کام کرنے کے لیے خوشی دیتے تھے. These round thy bowers their cheerful influence shared. وہاں پر جو تیرے گاؤں کی وہ جو سایہ دار جگہیں تھیں درختوں سے گھری ہوئی اور وہ جو خوشیوں سے بھرپور متاثر کن سایہ. These were thy charms. یہ سب تیری دلکشیاں تھیں. But all these charms are fled. لیکن اب یہ تمام دلکشیاں غائب ہو چکی ہیں. These were thy charms but all these charms are fled. یہ سب تیری خوبصورتیاں تھیں جو کہ اب غائب ہو چکی ہیں. Ill fares the land to hastening ills a prey, where wealth accumulates and man decay. یہاں پوئٹ کا مطلب یہ ہے کہ جب گاؤں کے نوجوان دولت کمانے کے لیے شہروں کا رخ کرتے ہیں تو ان کے گاؤں کیا جو ترقی رک جاتی ہے. کھیتی باڑی کرنے والے محنتی نوجوان وہاں نہیں رہتے اور ان کا گاؤں جو ہے وہ کئی برائیوں کا شکار ہو گیا جو کہ تیزی سے بڑھتی جا رہی ہیں. Ill fares the land to hastening ills a prey. ان کا گاؤں شکار ہو گیا برائیوں کا. Where wealth accumulates. جہاں دولت جمع ہوتی ہے. And man decay. اور آدمی جو ہے وہ گل سڑ جاتا ہے. Princes and lords may flourish or may fade. شہزادے اور بادشاہ خوشحال ہو سکتے ہیں، پروان چڑھ سکتے ہیں، پھل پھول سکتے ہیں یا پھر وہ تباہ ہو سکتے ہیں. A breath can make them as a breath has made. ایک لفظ ان کو بنا سکتا ہے
جیسے کہ لفظ ان کو بنا چکا ہے. بٹ اے بولڈ پیزنٹری دیئر کنٹریز پرائڈ، لیکن وہ بہادر دیہاتی جو کہ گاؤں کا فخر ہوتا ہے. وین ونس ڈسٹرائڈ کین نیور بی سپلائڈ، اگر ایک مرتبہ تباہ ہو جائے تو اسے دوبارہ فراہم نہیں کیا جا سکتا.